पुलिस वालों ने मेरे साथ बहुत नाइंसाफी की कि मुझे ब्रेक करते गए और उन लोगों को आगे से आगे रास्ता देते गए। जब मेरी बच्ची की जगह को खाली देखता हूँ तो मुझसे रहा नहीं जाता है। मेरे बच्चे सवाल करते हैं, उसके सोने की जगह को खाली देखते हैं तो मुझे बहुत दुख होता है। मैं क्या करूँ? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन और देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, मैंने आपसे वादा किया था कि अब उम्मे हानी का केस भी हम साथ लेकर चलेंगे। हम बात करेंगे मेहदी अली काज़मी साहब की बेटी की भी हम बात करेंगे, उम्मे हानी की, और हम आवाज़ उठाएंगे उन लोगों की जिनके की आवाज़ उठाई जानी चाहिए। मैं आपको यहाँ पर एक बात बताऊँ, ये आप इस तरह ना समझें कि हम सिर्फ घर से भागने वाली बच्चियाँ या अगवा हुई हुई बच्चियाँ उनके ऊपर केसेस करें, क्योंकि जब मैंने लास्ट टाइम ये अनाउंस किया तो लोगों ने कहा कि आप लोग सिर्फ इस पर क्यों फोकस कर रहे हैं। आने वाले दिनों में इंशाल्लाह बाकी केसेस को भी अब मैं साथ लेकर चलूँगी। गुज़श्ता दिनों मसरूफियत बहुत ज़्यादा रही और एक केस के ऊपर मैं मुश्किल से फोकस कर पा रही थी, और मेरी कोशिश होती है, यकीन मानिए, कि अगर एक केस में कर रही हूँ या कोई भी मैं अगर खबर दे रही हूँ तो उसके तमाम पहलुओं से पहले मैं खुद वाकिफ़ हूँ, फिर मैं आप तक पहुँचाऊँ। चाहे मेरी रिसर्चर, मेरी टीम इसके ऊपर काम कर रही होती है, लेकिन जो भी इन्फॉर्मेशन मुझे मिलती है उसको मैं काउंटर चेक ज़रूर करती हूँ। तो ऐसे में मुख्तलिफ केसेस को लेकर चलना शायद उसके साथ नाइंसाफ़ी होती है। और अब उम्मे हानी के ऊपर हम बात करेंगे, और उम्मे हानी केस में आप यकीन करें इस कदर अजीब व गरीब इंकशाफात है, खौफनाक उन्हें मैं कहूँगी इंकशाफात है, हैरान कुन इंकशाफात है कि हमारे इदारे क्या कर रहे हैं, क्या हो क्या रहा है इस मुल्क के अंदर। देखिए, सबसे पहले इस केस को शुरू करने से पहले, क्योंकि बड़े हैरान कुन इंकशाफात हैं जो मेरे सामने आए हैं, जो मैं आपके साथ शेयर करूँगी, लेकिन उन सब बातों से पहले मैं एक बात करना चाहूँगी कि देखिए, इसको आप हम अगर कहते हैं कि इसके पीछे कोई गिरोह है तो गिरोह भी हो सकता है। बच्चियाँ जब घरों से भागती हैं या वर्गला कर उन्हें भगाया जाता है या उन्हें अगवा किया जाता है, तमाम केसेस में हर तरह के लोग होते हैं। अगर वो गलत लोगों के हाथ लग जाती हैं, वैसे लोग गलत होते हैं जो इस तरह का काम करते हैं, लेकिन अगर सही, मैं कहती हूँ, अगर इस तरह का कोई गिरोह हो, फिर वहाँ पे आपको पता है कि बच्चियों को आगे अगवा करके ले जाया जाता है, उनको बेचा जाता है, उनसे गलत काम करवाए जाते हैं और उनकी पूरी ज़िंदगी जो है वो तबाह बर्बाद हो जाती है, या फिर उन्हें टिश्यू पेपर की तरह कुछ अरसे के बाद फेंक दिया जाता है। इन तमाम केसेस में हम हरगिज़ इजाज़त नहीं देंगे मुआशरे में इस तरह की बुराई और बिगाड़ की। और फिर मैंने आपको कुरान सुन्नत की रोशनी से भी बताया कि इस तरह के फ़िल को नापसंद किया गया है और फरमाया गया है कि इस तरह की शादी गलत है। तो फिर हम इस केस को इस माने में लेकर चलते हैं। जब हम मेहदी अली काज़मी साहब की बेटी का जिक्र करते हैं तो उसमें भी हमारा जो स्टैंस है, लोग कहते हैं जी आप एक जायज़ काम को ख़त्म कराना चाहते हैं, तो हम आपको ये बताते हैं कि ये जायज़ तो हुआ ही नहीं ना। जब रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा दिया कि वली के बगैर शादी नाजायज़ है, तो फिर ये निकाह तो हुआ ही नहीं, तो फिर तो इस तरह से रहना तो गलत ही हुआ ना। आप इस बात को अब समझ जाइए, मैं किस ज़ुबान में आपको समझाऊं। तो फिर आगे चलते हैं। अब ज़रा उम्मे हानी केस में बहुत से चीज़ें ऐसी आ रही हैं, जिसमें सबसे पहले उम्मे हानी के वालिद को धमकियाँ, उसके बाद उम्मे हानी से ज़बरदस्ती फ़ोन करवाया जाना और उसके ज़रिए कुछ थ्रेट्स देनी, और उसके बाद पुलिस का जो देर से FIR काटना, उसके पीछे जो मकसद था उसका एक बड़ा इंकशाफ हुआ है। पहले तो मुख्तसरन आपको उम्मे हानी केस का बता दूं, क्योंकि अभी तक इस केस को मैंने शुरू नहीं किया था और मेरे नाज़रीन यकीनन जानना चाहेंगे। तो उम्मे हानी जो है बेसिकली एक 11-12 साल की बच्ची है, 6ठी जमात की तालिबा है, जिसके वालिद के पास उसका बेफॉर्म है, UC काउंसिल से उसकी जो सारी इसके कागजात है तैयार हुए हुए हैं, उसके बाद UC से, उसके बाद उसके स्कूल के कागजात हैं, उसके बर्थ सर्टिफिकेट है, वालिद साहब का अपना निकाह नामा है जो उन्होंने दिखाया, और उसके बाद ये बच्ची जो है ये घर से निकलती है सिलाई स्कूल के लिए, लेकिन उसके बाद ये वापस नहीं आती है। इसके वालिद जो है पुलिस में जाते हैं और रिपोर्ट दर्ज कराते हैं, लेकिन पुलिस जो है रिपोर्ट दर्ज कराने के लिए तैयार नहीं होती। 3 दिन के मिन्नत तरले के बाद जब रिपोर्ट जाके दर्ज कराई जाती है तो साथ ही इनको बताया जाता है, लो जी तोड़ी बेटी दाते निकाह नामा आ गया है, तोड़ी बेटी ने शादी कर ली है। अब इस बात पर उसके वालिद बड़े परेशान होते हैं और उन्होंने बड़े ही अहम इंकशाफात किया, बड़े वैलिड पॉइंट्स हैं। लेकिन उसके बाद क्या होता है, बच्ची को प्रोड्यूस किया जाता है अदालत में, और अदालत जो है बग़ैर, मैं कहूँगी कि इसके ऊपर सही तहकीक किए, इस बच्ची को रवाना कर देती है उसी शख्स के साथ जिसका नाम मोहम्मद आसिफ गालिबन है, हाँ जी। तो उसके साथ इसको रवाना कर दिया जाता है ये कह के कि जी इसका तो निकाह हो गया है। अब यहाँ पर सवाल ये उठता है कि अदालत ने वो तमाम कवायद जो कि इसके वालिद इस वक्त दिखाते हैं उनको क्यों नहीं देखा, मेडिकल के तयन के लिए क्यों नहीं कहा, ये तमाम कागजात फिर क्यों तैयार कराए जाते हैं। मेरे ख्याल से फिर नादरा का इदारा और ये तमाम इदारे ख़त्म कर देने चाहिए। ये कागजात हम क्यों संभाले फिरते हैं जिनकी कोई वैल्यू ही नहीं है। उसके बाद दूसरा जो बड़ा सवाल है वो ये है कि वो निकाहनामा जो बच्ची की तरफ से दिखाया गया था वो इस कदर अजीब व गरीब किस्म का निकाहनामा है जिसमें जो गवाहान हैं उनके कोई कवायद नहीं हैं, मौलवी साहब का कोई अता पता नहीं है, और उसके बाद जिस शख्स के साथ जिस वकील साहब ने निकाह पढ़ाया ना जी, उसका नाम लिखा हुआ है। अब मुझे ये बताइए, सबसे पहले तो मैं ये दरख्वास्त करूँगी कि ऐसे वकला से क्या कोई सवाल जवाब नहीं होगा, कोई बेफॉर्म नहीं वहाँ प्रोड्यूस किया गया, कोई बच्ची का कागज़ नहीं दिखाया गया जिसकी बिना पर ये निकाह किया गया। ये किस तरह का निकाहनामा था? इस निकाहनामे
کو کیوں نہیں دیکھا گیا, ہمارا سوال یہ ہے. ہم بالکل ایک جائز سوال اٹھا رہے ہیں. اس کے بعد جو ہے جب میڈیا کے اوپر یہ چیزیں اٹھی ہیں تو اس کے بعد جج صاحب نے بھی اس معاملے کو دیکھا اور پھر 15 دن کا وقت دیا گیا اور اس کے بعد انہیں بلایا گیا اور اب یہ ٹرائل کورٹ پہ چلے گا معاملہ. یہ تمام تر چیزیں ہوں گی. لیکن اب ایک اور جو عجیب و غریب چیز ہوئی وہ کیا ہوئی جناب, کہ ام ہانی کے ذریعے ایک فون کرایا گیا اس کے ماموں کو, اور ماموں کو کہا گیا کہ اگر تو آپ اس بچی کا کیس جو ہے میڈیا پہ اٹھائیں گے اور سامنے لے کر آئیں گے تو ام ہانی جو ہے وہ خودکشی کر لے گی اور اس کا ملبہ جو ہے سب کا سب والد کے اوپر ڈالا جائے گا. یعنی انڈائریکٹلی بچی کو یہ بتایا گیا کہ ہم مار دیں گے, میں اس کو اس طرح سے لیتی ہوں, ہم بچی کو مار دیں گے اگر آپ نے اس معاملے کو میڈیا پر اٹھایا. والد جو ہے وہ روتے ہیں, کہتے ہیں بچی کی چیزوں کو. آپ نے جیسا کہ دیکھا آغاز میں نے ایک ویڈیو چھوٹی سی لگائی ہے جس میں آپ آڈیو سن سکتے ہیں کہ والد فرما رہے ہیں, کہہ رہے ہیں کہ کس طرح سے وہ اپنی بچی کو یاد کرتے ہیں. لیکن یہاں پر کچھ بہت ہی اہم سوالات ہیں جو میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتی ہوں, پھر آپ خود بہتر جج کر سکتے ہیں کیونکہ معاملہ بڑا ہی حیران کن ہے. سب سے پہلے معاملہ جو ہے وہ یہ ہے کہ ام ہانی کے حوالے سے کہ نکاح نامے سے متعلق اس کے والد نے کچھ اہم سوال اٹھائے ہیں. ذرا یہ پہلے سن لیجیے گا. یہ ایک جھوٹے نکاح نامے جو ہمارے کچھ وکیل ہیں, میں سب وکیلوں کو نہیں کہتا, بہت اچھے ہیں, بہت ایماندار ہیں اور غریبوں کی مدد کرنے والے لوگ ہیں جو لوگوں کے لیے لڑتے ہیں, لیکن ایسے بھی ان کے اندر گھسے ہوئے ہیں جو اس پیشے کو بدنام کر رہے ہیں, جو اپنی جیبوں کو بھرتے ہیں اور وہ لوگوں کو, ایسے ظالموں کو, گروہوں کو سپورٹ کرتے ہیں کہ آپ جاؤ بچیوں کو اٹھا کے لاؤ, نکاح نامہ بھی ہم پیش کریں گے اور آپ کا ان بچی کا جو آپ کے وکیل بھی ہم بنیں گے. آپ بتائیں, دیکھیں اس کے اندر کوئی یہ پروف ہے کہ کیا وکیل ہی اس کا باپ بنا یا وکیل ہی سب کچھ ان کا بنا, کہ دیکھیں اس کے اندر کوئی شناخت ہے, کوئی پتہ لکھا ہوا ہے کہ کل کے دن اگر عدلیہ ان سے پوچھے تو صحیح کہ یہ جو تم نے گواہ نہ لکھے ہیں ان کے کوئی پتے ٹھکانے ہیں. مجھ سے سب کچھ مانگا جا رہا ہے. ام ہانی کا نادرہ کا سرٹیفکیٹ لے کر آئیں, ام ہانی کا برتھ سرٹیفکیٹ لے کر آئیں. جی, یہ آپ نے سنا نکاح نامے سے متعلق اس کے والد نے کیا بتایا, یہ چیزیں میں نے بھی آپ کو کلیئر کی. اب اس کے بعد یہ ایک گروہ ہے کس طرح سے, دیکھیں اس کے والد کہتے ہیں کہ جس علاقے میں یہ لوگ رہتے ہیں اس علاقے کے لوگ جو ان کے بارے میں کیا کہتے ہیں اور ان لوگوں نے کس طرح سے چیزوں کو مینیپولیٹ کیا ہے. یہ بھی ذرا والد کا بیان سنیے گا. اگر وہ اچھے لوگ ہوتے تو جس دن 21 تاریخ کو بچی گئی تھی اسی دن نکاح نامہ پیش کر مجھ سے رابطہ کرتے. نہیں, وہ گروپ ہے, میں آپ کو 100% بول رہا ہوں. آپ جائیں علاقے میں جا کے معلوم کریں, وہ منشیات کا کاروبار کرتے ہیں, وہ جوا کھیلتے ہیں, وہ جوا کھلواتے ہیں, وہ بہت بڑا گروپ ہے. اندازہ لگائیں آپ. تو جو ہے انہوں نے جب میری بچی کو 3 دن کے بعد انہوں نے نکاح کیا ہے, آپ بتائیں کہ 3 دن تک انہوں نے میری بچی کو بغیر نکاح کے اس کے ساتھ جبر کیا. اس کا کون حق دے گا, کون انصاف دلائے گا اس کا؟ اور آج تک اس کے ساتھ جبر ہو رہا ہے, اس کا کون انصاف دلائے گا مجھے؟ جی, یہ بھی آپ نے سنا. اب اس کے بعد تیسری چیز میں آپ کو جو بتانے جا رہی ہوں وہ پولیس کا کردار ہے. پولیس کا کردار بڑا ہی مشکوک ہے اس کے اندر کہ پہلے تو بچی اغوا ہو گئی ہے, آپ بچی کی رپورٹ کیوں نہیں درج کر رہے؟ 3 دن کے بعد بچی کی رپورٹ درج ہوتی ہے تو 3 دن کے بعد یہ جا کر اس کا نکاح نامہ بھی دکھا دیتے ہیں. 3 دن بچی کہاں تھی اور 3 دن پولیس نے کیوں ڈیلے کیا؟ کیا یہ گروہ نہیں ہے؟ کیا یہ خوفناک لوگ نہیں ہیں؟ کیا یہ خطرناک لوگ نہیں ہیں؟ بدماش لوگ نہیں ہیں؟ کیونکہ ان کی وجہ سے یہ معاملہ رکا رہا. ذرا یہ بھی سنیے گا کہ والد ام ہانی کے کیا کہتے ہیں. جب 21 تاریخ کو بچی اغوا ہوئی ہے اور 24 تاریخ کو FIR کاٹی ہے تو آپ بتائیں کہ قانون جاننے والے لوگوں سے پوچھیں کہ اس کے درمیان کے بیچ کا جو ہے وہ کیا لگتا ہے. تو جب FIR کاٹی جا رہی تھی 24 تاریخ کو نکاح نامہ آیا تھا تو وہ 3 دنوں کے اندر جب بچی لاپتہ رہی ہے, اغوا رہی ہے, تو اس کے سارے جو ہے دفعات لگانے چاہیے تھے نا. لیکن اسی پولیس نے انہی لوگوں کا ساتھ دے کر اور میرے بچی کو ان کے حوالے کروا دیا اور مجھے اس طریقے سے دفنا دیا کہ میرے اوپر منو مٹی ڈال کر مجھے دفن کر دیا کہ میں دوبارہ اٹھ نہ سکوں. جی, پولیس رپورٹ سے متعلق آپ نے سنا انہوں نے کیا بتایا. یہ معاملہ جو ہے اس کا سٹیٹس اب یہ ہے کہ ٹرائل کورٹ میں یہ معاملہ چلے گا اور ہم ام ہانی کی بھی آواز بنیں گے جس طرح ہم مہدی علی کاظمی صاحب کی بیٹی کی آواز بنے, اور اس معاملے کو رکنا ہوگا. یہ معاشرے میں بے روی ہے. میں ایک بار پھر سے کہوں گی, ولی کے بغیر نکاح جائز نہیں ہے. یہ نکاح تو نکاح ہے ہی نہیں. دوسری بات یہ ہے اگر یہ چیز ہمارے معاشرے میں آج ایک کیس کا فیصلہ آئے گا, کیونکہ پہلے بھی جب جج صاحب نے بھیجا تو انہوں نے کہا تھا جب ام ہانی کو بھیج دیا گیا اس شخص کے ساتھ تو یہ کہا گیا کہ ایک اور کیس ہے جس کی ہائپ بنی ہوئی ہے, اس میں بھی بچی کو بھیج دیا گیا. آج مہدی علی کاظمی کی بیٹی کا جو فیصلہ آئے گا وہ آئندہ آنے والی تمام بچیوں کی قسمتوں کا فیصلہ کرے گی. جو بھی جج صاحب یہ فیصلہ کریں اپنے دل پر ہاتھ رکھ کر کریں, اپنے گھر میں اپنے بچوں کو سامنے رکھ کر کریں, کیونکہ یہ ایک بیٹی کا معاملہ نہیں ہے, یہ پورے معاشرے کی بیٹیوں کا معاملہ ہے.
مجھے مہرین سبتین کو اجازت دیجیے گا. اپنی دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا, اپنا بہت خیال رکھیے گا, اور کسی کے بارے میں بھی کوئی بھی بات کرنے سے پہلے یہ ضرور سوچا کرے کہ آپ کسی کو کتنی تکلیف اور کسی کی کتنی ایک دل آزاری کی وجہ بن سکتے ہیں. مت کیا کیجیے ایسے کام جسے آپ خود اپنے گھر میں نہیں پنپتا ہوا دیکھ سکتے. مت پروموٹ کریں اس چیز کو جس کو آپ اپنی اولاد میں نہیں دیکھ سکتے. جب آپ کو تکلیف ہوتی ہے تو دوسروں کو بھی تکلیف ہوتی ہے. دوسروں کی تکلیف کا لحاظ کرے, خیال کرے, تاکہ اللہ تعالیٰ آپ کو ایسی تکلیف اور پریشانیوں سے بچائے رکھے. اللہ حافظ.